मोहतरम नाजरीन, अस्सलाम अलैकुम। एक दफ़ा का जिक्र है, किसी गांव में एक किसान रहता था। उसका नाम था बरकत अली। वो सुबह से शाम तक अपने खेत में सख्त मेहनत मुशक्क़त करता, लेकिन उसके बावजूद उसके हालात बहुत ख़राब रहते। यहाँ तक कि नए साल की फसल उगाने के लिए बीज और खाद वगैरह के लिए उसे गांव के एक ज़िम्मेदार से कर्जा लेना पड़ता। ज़िम्मेदार काफ़ी अमीर आदमी था। वो हर किसी को कर्ज देने के लिए तैयार रहता। यही नहीं बल्कि उसकी कोशिश होती कि हर किसी को ज़्यादा से ज़्यादा कर्ज दे, क्योंकि वो उस पर भारी सूद लिया करता था। बरकत अली भी बेचारा हर फसल में उससे सूद पर कर्जा लिया करता और फसल तैयार होने पर तकरीबन सारी फसल देकर भी कर्जा ना चुका पाता। ज़िम्मेदार उससे कहता, फिक्र न करो, तुम्हारा ये कर्जा जमा हो रहा है, बाद में इसकी कोई सूरत निकालेंगे। बरकत अली इस बात से गाफिल था कि क्या सूरत निकाली जाएगी, मगर जो भी सूरत निकलती उसकी मजबूरी होती। एक मर्तबा बरकत अली को किसी काम से एक सफ़र दरपेश हुआ। दौरान सफ़र रास्ते में उसे अपना एक पुराना दोस्त मिल गया, जो बचपन में उसके साथ मदरसे में पढ़ा करता था। उस दोस्त का नाम रहमतुल्लाह था। उसने बरकत अली से उसके हाल अहवाल पूछे तो बरकत अली ने सारा माजरा कह सुनाया। रहमतुल्लाह बोला, देखो बरकत अली, सूद एक लानत है। अल्लाह ताला सूद को घटाता है। अल्लाह ने सूदी मामलात करने वाले के खिलाफ अपना और अपने नबी का ऐलान जंग कहा है। तुमसे जैसे भी हो, तुम इस कर्जे से और सूद से अपनी जान छुड़ाओ। बरकत अली बोला, लेकिन कैसे? मेरे हालात इस काबिल नहीं हैं कि मैं बगैर सूद के कर्जे के खेती और पैदावार कर सकूं। रहमतुल्लाह ने समझाया, 3 चीजों को हल्का नहीं समझना चाहिए, कर्ज, फर्ज और मर्ज। बस तुम कर्ज ना लो, चाहे तुम्हें अपनी कुछ जमीन ही क्यों ना बेचनी पड़े। क्या बात करते हो रहमतुल्लाह, मेरे पास है ही क्या सिवाय इस जमीन के। मैं इसको बेच दूंगा तो खेती बाड़ी किस पर करूंगा। तुम हिम्मत तो करो, कम खेती करो, मगर अपने लिए। ये उससे तो बेहतर है ना कि तुम सारा साल मेहनत करके जिम्मेदार के आगे डाल दो। बरकत अली ने हीला किया। ठीक है, मैं सोचूंगा। रहमतुल्लाह ने कहा, ठंडे दिल से सोचना, तुम्हारा थोड़ी सी जमीन बेचना तुम्हें तुम्हारी सारी जिंदगी की महरूमी से बचा सकता है। वो कैसे? अब बरकत अली चौंका। जो कर्ज जिम्मेदार के पास बाकी रह जाता है और उस पर जो सूद दर सूद लग रहा है, वो एक दिन तुम्हारी जमीन की कीमत को पहुंचेगा। फिर या तो तुम्हें अपनी जमीन उसे देनी पड़ेगी, या फिर वो तुम्हारे बेटी या बेटा में से किसी एक को अपने यहाँ नौकर बना लेगा। रहमतुल्लाह की ये आखिरी बात बरकत अली के दिमाग में ही थोड़े बनकर बरस रही थी। उसने अपनी बीवी से मशवरा मांगा। बीवी बोली, हमें अपने और अपने बच्चों के मुस्तकबिल की खातिर ये थोड़ी सी कुर्बानी दे देनी चाहिए। सूदी मामलात अगर अल्लाह से जंग हैं तो हमें ये जंग फौरी ख़त्म करनी चाहिए। बीवी के हौसला देने पर बरकत अली अपनी ज़मीन का 10वां हिस्सा बेचने पर तैयार हो गया। जिम्मेदार को जब इसकी इत्तला हुई तो अभागा भागा उसके पास आया। अरे बरकत अली, क्या गजब कर रहे हो? मैं मर गया हूँ क्या? मैं तुमको कम सूद पर कर्जा देने को तैयार हूँ। बरकत अली पक्का फैसला कर चुका था, लिहाजा इनकारी रहा। अच्छा, मैं तुम्हारे बकाया जात में से आधा सूद माफ करता हूँ। जिम्मेदार ने एक और शानदार पेशकश की। इस पर तो बरकत अली भी गड़बड़ा गया, लेकिन फौरन ही उसे ये बात याद आई, सूदी मामलात अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जंग है। उसने दिल पर जबर करके जिम्मेदार की पेशकश भी ठुकरा दी। जमीन की फरोख्त से जो रुपए हासिल हुआ, उसमें से बेशतर बीज और खाद वगैरह की खरीदारी पर खर्च हो गया, और जो कुछ बचा वो भी तेजी से खर्च होने लगा। कई इजाफी खर्चे जिम्मेदार से दुश्मनी मोल लेने की वजह से निकल आए। करीबी दुकानदार उसे अशिया या तो महंगी देते या फिर इनकार कर देते। उसे इसके हसूल के लिए दूर दराज का सफर करना पड़ता, जिससे उसे सख्त मुशक्कत पेश आती। अक्सर वो उन बातों से घबरा कर, उकता कर अपने किए हुए फैसले पर परेशान होता, लेकिन उसकी बीवी उसको दिलासे देती और अल्लाह की मदद का यकीन दिलाती। फिर उसके यहाँ चोरी भी हो गई। अब तो उसका हाल पतला था। उसे अंदाजा था कि ये भी जिम्मेदार ही का काम हो सकता है, लेकिन वो मजबूर था, कमजोर था। जिम्मेदार ने उसे एक मर्तबा फिर कर्ज देने की पेशकश की, लेकिन उस पर जिम्मेदार की दुश्मनी अच्छी तरह खुल चुकी थी। उसने भूखों मरना कबूल कर लिया, लेकिन कर्ज लेने को तरजीह न दी। नौबत फाकों तक पहुंच गई, लेकिन उसने सब्र किया। अल्लाह ने उसे इस्तकामत पर सब्र की नेमत से नवाजा
اور پھر تو نوازش کے دروازے ہی کھل گئے۔ فصل ہمیشہ سے کم ہوئی مگر اس کے دام چڑھ گئے۔ زمیندار تو برکت علی سے فصل انتہائی کم قیمت پر خرید لیا کرتا تھا۔ منڈی جا کر تو اس نے خوب اچھے داموں فصل فروخت کی اور تقریباً دگنا منافع لے کر لوٹا۔ سب سے زیادہ خوشی کی بات یہ تھی کہ یہ سارا اس کا اپنا تھا، زمیندار کا نہیں۔ وہ بھاگا بھاگا رحمت اللہ کے پاس پہنچا اور اس کا شکریہ ادا کر کے بولا، اب تو میں اچھے والے بیج، اچھی والی کھاد اور کیڑے مار دوائی بھی خرید سکوں گا، پھر فصل اس سے بھی اچھی ہوگی۔ رحمت اللہ بولا، بھائی یہ سب تو تم کرو گے ہی، لیکن اس سے پہلے بہتر ہوگا کہ تم زمیندار کا معاملہ رفع کرو، چاہے اس کے لیے تمہیں اپنی ساری کمائی ہی کیوں نہ خرچ کرنی پڑ جائے۔ برکت علی کو زمیندار کی طبیعت کا اچھی طرح اندازہ ہو گیا تھا، مگر مسئلہ پھر یہی تھا کہ وہ اپنی ساری کمائی دے کر بھی زمیندار کا قرض اور سود نہیں اتار سکتا تھا۔ ایک بار پھر اس کی بیوی نے مشورہ دیا، میرا تو خیال ہے کہ تم تھوڑی زمین اور بیچ دیں، لیکن ہر صورت اس قرضے اور سود کی لعنت سے جان چھڑائیں۔ برکت علی 1 سال میں آزما چکا تھا۔ اس نے زمین کا ایک اور حصہ بیچا اور ساری رقم لے جا کر زمیندار کے منہ پر مار دی۔ بچی کچی رقم سے اس نے اپنا کھیتی باڑی کا سامان خریدا اور اللہ کا نام لے کر کام شروع کیا۔ اس کا سرمایہ اتنا محدود تھا کہ زمین کم ہو جانے کے باوجود بھی پوری زمین پر کاشت نہ کر سکا۔ زمیندار نے اسے فقیر سمجھ کر اس کے حال پر چھوڑ دیا۔ 4 سال بعد برکت علی ایک پوٹلی میں قرضے کی ایک بڑی رقم لے جا رہا تھا۔ اس کے تیز تیز اٹھتے قدم سامنے سے رحمت اللہ کو آتے دیکھ کر رک گئے۔ رحمت اللہ نے پوچھا، ارے برکت علی، سناؤ کیا حال ہے؟ برکت علی گھبرا کر بولا، ابھی مجھے کچھ جلدی ہے، پھر بات کرتے ہیں۔ یہ پوٹلی میں کیا ہے؟ رحمت اللہ نے پوچھا۔ قرضے کی رقم ہے۔ برکت علی کے چہرے پر پریشانی کے مارے پسینہ بہہ رہا تھا۔ وہ تیزی سے ایک طرف بڑھ گیا۔ رحمت اللہ افسوس سے بولا، کتنا سمجھایا تھا میں نے اسے، خیر جو خدا کی مرضی۔ ادھر برکت علی تیز تیز قدم اٹھاتا ایک گھر کے پاس پہنچا، جہاں ایک عورت اپنی 3 بچیوں کے ساتھ دروازے سے باہر کھڑی رو رہی تھی اور چلائے جا رہی تھی، ہائے میرا گھر، ہائے میرا گھر۔ اس کا شوہر بھی غم سے نڈال زمین پر اوندے منہ پڑا تھا۔ برکت علی نے اسے اٹھایا اور پوٹلی دیتے ہوئے بولا، لو رمزو، اپنا قرض چکاؤ اور گھر واپس لو۔ رمزو میں گویا جان پڑ گئی، مگر پھر افسردگی سے بولا، فائدہ کیا ہوا؟ اس کا قرض چکا تو تمہارا چڑھ گیا۔ فائدہ کیا ہوا؟ اس کا قرض چکا تو تمہارا چڑھ گیا۔ فائدہ یہ ہوا کہ میں صرف اپنی رقم ہی واپس لوں گا، سود کا 1 پیسہ نہیں، اور یہ بھی کہ تم اپنی آسانی پر دیتے رہنا۔ برکت علی کے مال میں اللہ نے ایسی برکت دی کہ نہ صرف اس نے اپنی زمین واپس خریدی بلکہ اس نے کافی بڑی زمین اور بھی لے لی، اور یوں سود پر قرض لینے والا تھوڑی سی ہمت اور استقامت سے بلا سودی قرض دینے والا بن گیا۔ ناظرین، ہم امید کرتے ہیں کہ ہماری یہ سٹوری آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ پھر ملتے ہیں ایک اور نئی سٹوری کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔